मजाक कर रहा होगा। वो मजाक नहीं कर रहा, मैंने अपने कानों से सुना है, खुद अपनी आंखों से देखा है। किसी और लड़की के सामने ऐसे प्रिटेंड कर रहा था जैसे मैं उसे मरी जा रही हूँ और उसे शादी करना चाहती हूँ। अरे मेरी जान, वो ऐसा क्यों करेगा? तुम्हें जरूर कोई गलतफहमी हुई है। मुझे कोई गलतफहमी नहीं है, लेकिन अब वो मुझे इस घर और ऑफिस में कहीं नजर नहीं आना चाहिए। दैट्स इट। पागल हो गई हो तुम? तुम अच्छी तरह जानती हो कि आमिर एहतेशाम का भाई है और एहतेशाम से हमारे कितने काम निकलते हैं। तो क्या तुम अपने मफादात के लिए मेरी इज्जत की भी परवाह नहीं करोगी? ये तुम क्या कह रही हो? वो मेरे बारे में उल्टी सीधी बातें फैला रहा है, ये गवा रहा है तुम्हें? हाँ, मैंने ऐसा कब कहा है सर? मैं तो सिर्फ ये कह रही हूँ कि तुम उसकी बात पर ओवर एक्ट कर रही हो। ओवर रिएक्ट? व्हाट डू यू थिंक अबाउट इट? तुम्हारे लिए बातें नॉर्मल होंगी, लेकिन मैं अपनी जात पे कोई हमला बर्दाश्त नहीं कर सकती हूँ। तुम अभी बच्ची हो सर, तुम्हें नहीं पता, बाज़ुकात मर्द एक औरत की तवज्जो हासिल करने के लिए दूसरी औरत का सहारा लेता है। व्हाट डू यू मीन? मेरा ख्याल है आमिर तुझे पसंद करता है और तुम उसे लिफ्ट बिल्कुल नहीं करवा रही। हो सकता है तुम्हारी तवज्जो हासिल करने के लिए उसने ये हरकत की हो। सिस, जब तुम्हारी आंखों से एहतेशाम के एहसानों की पट्टी हटेगी ना, तभी तुम अपने इर्द गिर्द की दुनिया को साफ तौर पे देख सकोगे। ठीक है, जैसे तुम्हारी मर्जी, लेकिन मैं अब भी कहूंगी कि तुम आमिर के बारे में गलत सोच रही हो। दैट्स इट, इट्स ओवर। ओके, लेकिन मेरी बातों पे गौर जरूर करना। बहुत ही बोरिंग पार्टी थी यार। हाँ, मुझे भी पार्टी पे बिल्कुल मजा नहीं आया। बार बार शहर की क्वीन इंसल्ट सामने आ रही थी आंखों के। पता नहीं रात को मैं कैसे सो पाऊंगी। तुम तो चैन से सो ही जाओगी, लेकिन मैं अब शहर की नींदें हराम कर दूंगा। उससे बदला लिए बगैर तो मुझे अब चैन नहीं आने वाला। देखो, अगर तुम शहर से ओपनली बदला लोगे तो तुम नजरों में आ जाओगे। कुछ ऐसा करो कि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। क्या मतलब? मतलब ये कि तुम खुद सामने आए बगैर उसे ऐसी चोट पहुंचाओ जिसका दर्द उसको एक लंबे अरसे तक रहे। ऐसा कैसे हो सकता है? जब बदला ही मैंने लेना है तो चोट भी तो मुझे ही लगानी पड़ेगी ना। एक तो तुम्हें हर बात बच्चों की तरह समझानी पड़ती है। अरे बेवकूफ, उसको हर्ट करने का मतलब यही नहीं कि तुम उसको जाके फिजिकली हर्ट करो। तो फिर हम उसको किसी और तरीके से भी हर्ट कर सकते हैं, जैसे जज्बाती तौर पर या माली तौर पर। का ध्यान उस तरफ कहाँ जाना था? क्या हुआ? ओके, मैंने सोच लिया। आजकल भाईजान शहर की बहन को बिजनेस में काफी सपोर्ट कर रहे हैं और शहर भी अपनी बहन के बिजनेस में पार्टनर है। अगर भाईजान उनको सपोर्ट करने से अपना हाथ खींच ले तो एक बार तो उनका बिजनेस हिल के रह जाएगा, बल्कि यूं कह लो कि उनका दिवालिया ही निकल जाएगा। अरे वाह, क्या आइडिया आया तुम्हारे शैतानी दिमाग में। कभी कभी तो तुम भी अकलमंदी की बातें कर ही लेते हो। चलो, इसी खुशी में तुम्हें ट्रीट देती हूँ। कहाँ चले? आइसक्रीम पार्लर। ओके, लेट्स गो। मेरा हाथ छोड़ो। अच्छा, लीव माय हैंड, तुम बहुत पछताओगे। छोड़ो मेरा। तुम मेरी दोस्त से ठुकरा के अच्छा नहीं कर रही हो सर। माय फुट। अगर आप अपनी जिम्मेदारी को अच्छे तरीके से नहीं निभा सकते हैं तो ये मेरा प्रॉब्लम नहीं है। मुझे शाम को पूरी डिटेल अपनी टेबल पे चाहिए, सो प्लीज इस काम को कंप्लीट कीजिए। आपकी क्या प्रॉब्लम्स है, इट्स नन ऑफ माय बिजनेस। इस काम को कंप्लीट कीजिए और हर हाल में कीजिए। थैंक यू। क्या ऐसे क्यों देख रहे हो?
ایکچولی میں آبزرو کر رہا تھا کہ آج میم شیلا نے ڈانٹنے کی ذمہ داری آپ کے حوالے کر دی. نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے, بس گھر سے نکلتے ہوئے ایک ایسا واقعہ ہو گیا جس سے میرا پورا موڈ آف ہو گیا. خیریت کیا ہوا؟ عامر آیا تھا گھر پہ. اس نے کوئی بدتمیزی تو نہیں کی؟ نہیں بدتمیزی تو نہیں کی, سوری کہنے آیا تھا, لیکن اب میں اس کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی اور یہ بات میں نے اسے بہت اچھے طریقے سے سمجھا دیا. نیکسٹ ٹائم میرے سامنے نہیں آئے گا. گڈ. ویسے تم کس دوست نے آیا تھا؟ یہ میں آپ کو دکھانے آیا تھا کہ پچھلے 15 دن کی پروڈکشن رپورٹ اور اس فائل میں پچھلے 15 دن کے جو پینڈنگ آرڈرز ہیں ان کی ڈیٹیل. تمہارے سر پہ ہر وقت کام کیوں سوار رہتا؟ ظاہر ہے یہ میری ذمہ داری ہے اور اپنی آفس ٹائم میں مجھے اپنی یہ ذمہ داری کمپلیٹ کرنی ہوتی ہے. اور اگر میں تمہاری ذمہ داری تھوڑی دیر کے لیے چینج کر دوں تو؟ میں کچھ سمجھا نہیں. شیلا بزی ہے, مجھے فیکٹری کے وزٹ پہ جانا ہے اور تم میرے ساتھ چل رہے ہو. دیٹس اٹ. دیکھیں میم شیلا نے مجھے کچھ اور کام. شیلا سے میں بات کروں؟ کوئی پرابلم نہیں ہے, تم صرف چپ کر کے میرے ساتھ چلو. دیکھیں آپ بات کو سمجھ نہیں رہی ہیں, میں تم اپنی باس کا آڈر ڈالو گے؟ ہاں چلو. چلیے. تم بہت فریش لگ رہی ہو. تھینکس. آپ نے یہاں پہ بھی گھر لے لیا؟ مجھے کام یہاں پہ کرنا ہے تو پھر گھر بھی تو بنانا پڑے گا. لیکن یہاں کیوں؟ پاکستان میں کیوں؟ وہاں پہ تو آپ کے ریلیٹیوز ہیں. یہاں خوبصورتی بہت زیادہ ہے, مجھے بہت سکون ملتا ہے یہاں. اپنے وطن سے بھی زیادہ تم پاکستان بہت پسند ہے. بہت زیادہ. اوکے تو ہم پاکستان سیٹل ہو جائیں گے. وہ آپ کے ریلیٹیوز ہیں نا وہاں, وہ کیا کرتے ہیں؟ ایک انکل ہے, ان کا بیٹا ہے روحان, وہ خود ماڈلنگ ماڈلنگ کی طرف آ گیا. او گاڈ. اسے تو انہیں دنوں میں ایک شوٹ کے لیے آنا تھا. لیٹ می چیک. شبانہ کیسے ہوئی یہاں آنے کی؟ یہ میرا گھر, میں جب چاہوں یہاں آ سکتا. لگتا ہے پچھلی بار بے عزت ہو کر نکلنا شاید تم بھول گئے ہو. میں کچھ نہیں بھولا شبانہ, بس تم اپنی اوقات بھول گئی اور آج میں تمہیں تمہاری اوقات یاد دلانے آیا. بکواس بند کرو اور یہاں سے نکل جاؤ. اونچی آواز میں چیخنے سے میں ڈر نہیں جاؤں گا, میری بات غور سے سنو گی تو تمہارے حق میں بہتر ہوگا. میں تمہیں اس کا مزہ ابھی چکھاتی ہوں. سلامت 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 تمہاری آواز نہیں سن سکتا, وہ گیٹ کے پاس بے ہوش پڑا. میرے جانے کے بعد اس کی مرہم پٹی کروا دینا. تم چاہتے کیا ہو؟ مجھے اب تم سے کچھ نہیں چاہیے. میری آنکھوں پر جو پردہ پڑا تھا وہ اتر چکا ہے, اب مجھے تم پر ذرا برابر بھی اعتماد نہیں. یاسر پلیز یاسر. دو دن ہے تمہارے پاس, صرف دو دن. دو دن میں اپنا بوریا بستر اٹھا اور یہاں سے دبا جاؤ. میں جاؤں گی کہاں؟ میری طرف سے باہر میں جاؤ. مجھے اس گھر کی ملکیت کے کاغذات چاہیے. کاغذات نکالو. وہ کاغذات؟ ہاں لا رہی ہوں.
जल्दी करो। दो दिन में मैं ये डॉक्यूमेंट्स अपने नाम करवाकर तुमसे साइन करवाने आऊंगा और वह दो दिन है तुम्हारे पास, भूलना मत। हाँ, कोई भी होशियारी दिखाने की कोशिश मत करना वरना तुम्हारे खूबसूरत चेहरे को इतना बिगाड़ दूंगा कि तुम खुद भी अपना चेहरा आईने में देखना पसंद नहीं करो। समझी? आ जाओ भाई। मामी वो बहुत खूबसूरत है। कौन? पूजा। पहले क्यों नहीं लगी? वो बस मैं ही इडियट हूं। यू नो मामू, खूबसूरत औरत कॉन्शियस होती है। इसका मतलब है तुम्हारा तीर निशाने पे लगा है। इत्तफाक से? वैसे इत्तफाक से तुम्हारे वाली भी खूबसूरत है। मेरे वाली कौन? जोया बीबी। अरे मोहन, मेरे वाली कैसे? उसकी आंखों में तुम्हें देखा है, इसीलिए तो वो यहां रह गई है। अरे नहीं मामू, तो बेचारी डर गई है इसलिए यहां रह गई। नहीं बच्चे, वो तुम पे रह गई है इसलिए यहां रह गई है। वो यार मैं छुरी नहीं लेके आया। मैं लेके आता हूं। सारी बातें सुन ली। ओ गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग। क्या सुना तुमने, मेरा वर्जन या रोहन का? दोनों। कौन ठीक कह रहा था? रोहन। छुरी लेके आता। अच्छा, रात तुम्हें पूजा बहुत खूबसूरत लग रही थी। किस बात ने मुस्कुराने पे मजबूर कर दिया? किसी को मैं बिल्कुल सुंदर नहीं लगती। कौन है वो बेवकूफ? बस है कोई। फिर तो तुम्हें मुस्कुराना नहीं, उदास होना चाहिए। लेकिन फिर मैं उसे इतनी सुंदर लगी जिसका कोई मुकाबला नहीं। कौन है वो? है कोई। मुझे नहीं बताओगी? बिल्कुल नहीं, इसलिए कि आपके ख्याल में वो बेवकूफ है और बेवकूफों से तो मिलना नहीं चाहिए। मुझे ही नहीं, तुम्हें भी। लेकिन मुझे तो वो बेवकूफ लगता ही नहीं। कहीं इसकी जिंदगी में कोई आ तो नहीं है?
ہر وقت پڑھتے رہتے ہیں آپ، کیا ملتا ہے آپ کو ان کتابوں سے؟ بدھی، عقل۔ کیا فائدہ؟ جس سے جیون کو یوگدان ہی نہ ملے اسے حاصل کرنے کا فائدہ؟ فائدہ ہے۔ اتنا بڑے لکھے ہیں آپ، عبد الکلام آزاد تو نہیں بنے نا؟ پہلے سے پڑھنا شروع کرتا تو بن جاتا۔ میرا دھیان بھاگ کر لے کیوں آئی ہو؟ مجھے لگتا ہے آپ کی اس پتری کے جیون میں کوئی آگ ہے۔ کون؟ یہ آپ کی بدھی پر ہے، سوچئے، کہیں یہ وہ تو نہیں؟ وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیوں نہیں ہو سکتا؟ ہاں کیوں نہیں ہو سکتا، اس کا پتہ تم چلا؟ یہ کام میں نہیں کر سکتی۔ وہ تو کبھی اکیلا لاہور سے باہر نہیں گیا، پتہ نہیں کہاں دھکے کھا رہا ہوگا میرا پتر۔ کہیں وہ دبئی تو نہیں چلا گیا؟ اماں، دبئی تو بہت دور ہے نا۔ ہاں پتر، پتہ نہیں وہاں دودھ لسی ملتی ہوگی یا نہیں۔ ابا کہاں گئے؟ جمی کا پتہ کرنے گئے ہیں۔ ابا آگے، کچھ پتہ چلا؟ چلا ہے پتہ۔ کیا پتہ چلا ہے؟ چلا گیا وہ۔ کدھر؟ موریشس۔ وہاں کیا لینے گیا ہے؟ علیہ کے پیچھے۔ جی، آپ تو بزنس میں اس قدر مصروف ہو گئی ہیں کہ آپ کو ہماری تو فکر ہی نہیں رہی۔ ارے احتشام صاحب، آپ تو شرمندہ کر رہے ہیں، میں تو پریشان تھی، سہر اور عامر کا تو آپ کو پتہ ہی ہے۔ ارے چھوڑے نا شیلا جی، کیا ہو گیا؟ دونوں گہرے دوست ہیں، اگر آج لڑ پڑے تو کل پھر مل بیٹھیں گے۔ یہ بچوں کے جھگڑے بس پل دو پل کے ہوتے ہیں۔ تھینک گاڈ، آپ نے تو میری اتنی بڑی الجھن سالو کر دی ہے۔ آپ ایسی باتیں کرتی، اب ہمارا تعلق عامر اور سہر سے کہیں زیادہ ہے، اور ایسا نہ سوچا کریں۔ باتیں بنانا تو کوئی آپ سے سیکھے۔ میں باتیں نہیں بناتا، میں ایک پریکٹیکل آدمی ہوں۔ کیوں، آپ کو میرے لفظوں کی سچائی پر یقین نہیں ہے؟ حقیقت ایک